अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, आपके खरगोश भी ठीक ठाक होंगे। एक दोस्त ने कमेंट में बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल किया और वो सवाल ये था कि अगर वो 200 ब्रीडर रैबिट से शुरुआत लेता है, यानी 200 पेरेंटल फ्लैग से वो शुरुआत लेता है, तो वो किस तरीके कार से अपने फार्म को ऑपरेट करे, या उसकी एक फिजिबिलिटी उन्होंने बेसिकली मुझसे मांगी कि वो चाह रहे हैं कि जो 200 रैबिट हो ब्रीडर पेरेंटल फ्लैग, उसको एक खास सर्टेन वक्त के बाद, जैसे कि साल बाद, 1.5 साल या 2 साल बाद, वो कन्वर्ट कर ले 200 से 500 ब्रीडर रैबिट्स में, यानी 500 का पेरेंटल फ्लैग में कैसे कन्वर्ट करें, और साथ साथ में उसके ऑपरेशनल जो खराजात हैं वो भी चलते रहें। तो ये टॉपिक चूंकि बड़ा इंटरेस्टिंग है और बहुत सारे लोग जो है इस चीज़ को लेकर थोड़े से कन्फ्यूजन का शिकार होते हैं, तो मुझे लगा कि अगर इस पर मैं कोई बात करूं तो काफ़ी ज़्यादा लोगों का फ़ायदा हो सकता है। बेसिकली देखें, फार्मिंग दो तरह की होती है। रैबिट फार्म में होते हैं वो मीट वाले रैबिट हैं, लेकिन दो तरह का माइंड सेट होता है, दो तरह के स्टैंडर्ड्स होते हैं उसको, उस फार्म को ऑपरेट करने के लिए। नंबर एक, सपोज अगर तो कोई दोस्त गोश्त के मकसद से, उसका मकसद होता है कि जो रैबिट प्रोड्यूस हो रहे हैं वो सारा का सारा गोश्त में जा रहा है, ठीक है जी। तो जो गोश्त के लिए प्रोडक्शन होती है उसकी मैनेजमेंट मुख्तलिफ होती है। उसमें जो टारगेट होता है वो ये होता है कि कम से कम अखराजात के साथ आप ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्शन, ज्यादा से ज्यादा नंबर्स में प्रोडक्शन आप कैसे ले सकते हैं। माइंडसेट ये होता है, यानी आपने कॉस्ट को बार बार जो है वो रिव्यू करते हैं, बार बार देखते हैं, कोई कॉस्टली चीज आप फॉलो अप नहीं करते। आप मॉडल ही कुछ ऐसा बनाते हैं जिसमें आप ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्शन हासिल कर सकें लो से लो कॉस्ट पे। जैसे कि हम बात करते हैं कि रैबिट हर्बीवोरस है, चाराजात पे ज्यादा इन्हिसार है इनका, तो चाराजात अगर ज्यादा इस्तेमाल करते हैं तो वो काफी ज्यादा इकोनॉमिकल पड़ जाता है। तो एक माइंडसेट होता है कि गोश्त प्रोड्यूस करना है। अब उसमें बहुत सारी जो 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 मैनेजमेंट होती है वो मुख्तलिफ होती है। मिसाल के तौर पे आप इन चीज़ों में नहीं पढ़ते कि यार इन ब्रीडिंग क्या है, लाइन ब्रीडिंग क्या है, यार ये रैबिट जो आपके पास पेरेंटल फ्लैग है, अब इसका ओरिजिन क्या है, ठीक है, उसके ज़्यादा गहराई में नहीं जाते। दूसरी तरफ जब आप प्रोडक्शन ले रहे होते हैं तो ऑन एवरेज तकरीबन 35-40 दिन आप बच्चे को माँ का दूध पिलाते हैं, फिर अलग कर देते हैं। जैसे ही उनकी उम्र 75 दिन 80 दिन के आसपास पहुंचती है, उनका वजन ऑन एवरेज जो है 1.25 किलो के आसपास पहुंचता है या 2 किलो के आसपास पहुंचता है, तो आप गोश्त के अतबार से उसको सेल कर लेते हैं, या बाज़ जगहों पे 3-3.5 महीनों में भी ये वजन आ सकता है, ठीक है जी। तो बहरहाल उसमें कोशिश ये होती है कि साल में ज़्यादा क्लचेस लिए जाएं, ज़्यादा प्रोडक्शन ली जाए, ज़्यादा नंबर ऑफ बनीज आएँ और लो कॉस्ट के साथ आएँ, ठीक है जी। दूसरा माइंडसेट जो है वो पेरेंटल फ्लैग का होता है, यानी कि अगर आप फर्ज करना चाहते हैं कि मैं पेरेंटल फ्लैग में इजाफा करूं या पेरेंटल फ्लैग में प्रोड्यूस करूं। सपोज जो हमारे यहाँ पे ऑपरेशंस हैं वो ये हैं कि हमारा अगर टारगेट ये है कि हमने पेरेंटल फ्लैग प्रोड्यूस करना है, तो उसके लिए शुरुआत होती है कि आपके पास रैबिट्स की ऐसी ब्रीड्स अवेलेबल हों, ऐसे उसके रेसेस अवेलेबल हों ब्लड लाइन के एतबार से कि वो क्लोज रिलेशन में ना हो। यानी उन चीज़ों में आप लाजमी पढ़ेंगे कि आपके पास मुस्तकबिल के एतबार से अच्छे नताइज आएँ। तो ब्लड लाइन का एक रिकॉर्ड रखने, ये चीज़ें इंतहाई ज़्यादा कंपलसरी हो जाती हैं, ज़रूरी हो जाती हैं। इसके अलावा आप अच्छे नताइज नहीं ले सकते, नंबर एक। नंबर दो, आप साल में ज़्यादा क्लचेस नहीं ले पाते, ज़्यादा बार आप उनमें से फ्लॉक नहीं ले पाते। उसकी वजह यह कि आपको पता होता है कि ये जो बच्चे आए हैं इन्होंने आगे जाके माँ बाप बनना है, तो उनको लंबे अरसे तक आप माँ का दूध जो है पिलाते हैं। उसकी वजह यह होती है कि आपका टारगेट ये होता है कि आप अच्छी से अच्छी क्वालिटी में, अच्छे से अच्छे सेहत के हिसाब से रैबिट प्रोड्यूस करें, ना कि ज्यादा से ज्यादा वजन और उस वजन के एतबार से ज्यादा मुनाफा। उसमें माइंडसेट डिफरेंट होता है और इसी वजह से उसकी जो जो ऑपरेशनल कॉस्ट है वो काफी ज्यादा होते हैं। यानी नंबर एक तो ये कि ज्यादा क्लचेज आप नहीं ले पाते, क्योंकि मादा को लाजमी आपने खास एक वक्फा देना होता है। वो वक्फा अगर आप नहीं देते तो आपका जो ब्रीडर रैबिट होते हैं वो मुतासिर हो सकते हैं, या फिर जो बच्चे होंगे तो बच्चे इतने सेहतमंद नहीं आ सकते, या उनकी बुनियाद इतनी मजबूत नहीं होती। चूंकि माइंड ये होता है कि आपने मजबूत बुनियाद बनानी है पेरेंटल फ्लैग के लिए, तो पेरेंटल फ्लैग के केस में सारी की सारी मैनेजमेंट जो है वो मुख्तलिफ हो जाती है। सारा का सारा माइंड सेट, ये जो गोल्स होते हैं वो मुख्तलिफ हो जाते हैं।
تو بہرحال مثال کے طور پہ جیسے کہ گوشت کے لیے 35-40 دن دودھ پلاتے ہیں، تو پیرنٹل فلاک والے ریبٹس کو کم از کم آپ 55-60 دن 65 دن تک بھی اگر نمبرز میں زیادہ ہیں بچے تو 60 دن کے لگ بھگ سمجھ لیں کہ آپ دودھ پلاتے ہیں بچوں کو. تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کا ایک بریڈ سے، یعنی ایک بار آپ کے پاس فلاک آیا، دوبارہ جب فلاک آتا ہے تو اس میں ایک لمبا گیپ آ جاتا ہے، اس سے آپ کے اخراجات بڑھ جاتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تیسرا، آپ خوراک پہ کمپرومائز نہیں کرتے. یعنی جو میٹ کے لیے ہوتا ہے نا کہ یار چلو اگر تھوڑا سا پروٹین لیول کم بھی ہے لیکن بہت زیادہ کم قیمت میں مل رہا ہے تو آپ وہ چیزیں اویل کرتے ہیں. جبکہ جو پیرنٹل فلاک کے لیے ہوتا ہے تو اس میں کوشش یہ ہوتی ہے کہ پیسے خرچ ہو جائیں لیکن اچھی سے اچھی خوراک ان کے لیے میسر ہو کہ اچھے سے اچھے نتائج آئیں. ٹھیک ہے جی. اچھی سے اچھی بنیاد بنی رہے. اس میں اور ہڈن چیزیں بھی ہیں جیسے اخراجات. مثال کے طور پہ میں نے ماضی میں ایک لڑکے سے 3 نر اور 1 فیمیل منگوائی. اب اس کے پاس تھے یہی، اور جس عمر میں نے منگوایا میں جنرلی اس سے زیادہ عمر میں اور اس سے کم قیمت میں ریبٹ لوگوں کو دے دیتا ہوں. لیکن وہاں سے میں نے نر خریدے. انہوں نے ایک طرح سے مارکیٹ میں مائنڈ سیٹ مختلف پائے جاتے ہیں، بعض زیادہ خیال رکھتے ہیں بعض نہیں رکھتے. تو ان کے عمر جنرلی کم عمر کے تھے لیکن مجھے پھر بھی ان کا وہ بلڈ لائن چاہیے تھا. تو بلڈ لائن کی خاطر میں نے ان سے 3 نر اور 1 میل خریدا، اور جو ہمارے ریٹس ہیں اس سے زیادہ ریٹ میں خریدے. اس کی وجہ یہ تھی کہ میرا ٹارگٹ یہ تھا کہ مجھے یہ بلڈ لائن یہاں اپنے فارم پہ اویلیبل کروانی ہے کہ مستقبل میں جب میں مزید آگے پروڈکشن لوں گا تو اس بلڈ لائن کا میں لازمی استعمال کروں گا، جو کہ آگے آنے والا جو مستقبل میں جو پروڈکشن ہوگی اس میں زیادہ بہتر نتائج ڈال سکے گی. تو اس میں سارا کا سارا سینیریو مختلف ہوتا ہے. تو اگر آپ فرض کریں فارم بناتے بھی ہیں میٹ پرپس کے لیے تو اگر کوشش کریں کہ اسی تک آپ محدود رہیں، ورنہ تو اگر آپ چیزوں کو گڑبڑ کریں گے، یعنی بہت سارے ایسے دوست ہوں گے جن کے پاس نیوزی لینڈ وائٹ ہے، ان کے پاس رزلٹ بہت اچھے آ رہے ہیں. بعض نیوزی لینڈ وائٹ ایسے بھی آپ کو ملیں گے جو لگ بھگ 2 کلو تک رک جاتے ہیں. کیوں رکتے ہیں؟ کیونکہ اس میں بہت سارے فیکٹرز آ جاتے ہیں. زیادہ یعنی ناقص ماں باپ کی چوائس، یعنی اچھے بلڈ لائن کا چوز نہ کرنا، کلوز ریلیشن میں ان بریڈنگ ڈپریشن کے شکار ہوتے ہیں اکثر وہ ریبٹ، انفرٹیلیٹی جیسے مسائل آتے ہیں، سٹنٹڈ گروتھ میں رہ جاتے ہیں، چھوٹے وزن میں رہ جاتے ہیں، زیادہ اچھے بچے وہ آگے مستقبل میں پروڈیوس نہیں کر سکتے. تو بہت سارے فیکٹرز ہوتے ہیں. تو یہ امید کرتا ہوں کہ اس ڈیفرینشیٹ سے جو ہم نے فرق واضح کیا اس سے آپ کو واضح ہو جائے گا کہ بھئی جو اگر پیرنٹل فلاک کی طرف جاتے ہیں تو اس میں مکمل طور سے آپ کی جو پرائورٹیز ہوں گی وہ ڈیفرنٹ ہو جائیں گی، اس میں آپ کے اخراجات بڑھ جائیں گے. تو آپ خود سے پوچھیں کہ اگر آپ نے میٹ پہ کام کرنا ہے تو آپ یہ جو ہم نے آسانی بنائی ہے، آسانی یہ بنائی، ابھی تو شاید لوگوں کو اتنا ریئلائز نہ ہو رہا ہو، ماضی میں جو پرانے دوست ہیں ان کو پتا ہے کہ جس وقت ہم نے 3500 روپے فی ریبٹ کے حساب سے قیمت اناؤنس کی تو ہمیں کرٹیسائز کیا گیا اس خاطر نہیں کہ یار کوئی اور ہم میں کوئی خرابی تھی، بلکہ کرٹیسائز اس بنیاد پہ کیا گیا کہ انہوں نے ریٹس انتہائی زیادہ گرا دیے ہیں. یعنی اس وقت کے حساب سے جو قیمتیں تھیں وہ سمجھ لیں 30-40 ہزار 50 ہزار کے آس پاس ریٹ چل رہے تھے، جبکہ اس کو مکمل طور سے مارکیٹ کے خلاف جو مارکیٹ کے معاملات چل رہے تھے اس کے برعکس ہم نے کم قیمت میں جو ہے ریبٹس کو آفر کیا. وجہ یہ تھی کہ جو فارمر ہو میٹ پرپس کا اس کے لیے آسانی ہو، اس کے لیے افورڈیبلٹی بنے. یعنی یہ بھی نہیں کہ ہمیں کوئی لاس پڑتا ہے، ہمیں کوئی نقصان آتا ہے، ہمیں بھی اس میں منافع ہے لیکن کم منافع ہے. ہم چاہتے ہیں کہ لمبے عرصے تک کے کاروبار کو لے کے چلیں، لوگوں کے لیے بھی آسانی پیدا کریں اور اپنے لیے بھی ایک لمبے عرصے تک، لمبے دورانیے تک جو ہے ایک سلسلہ جو ہے منی جنریشن کا بناتے رہیں. تو بہرحال امید کرتا ہوں کہ آپ کا مائنڈ کلیئر ہوا ہوگا کہ اگر آپ میٹ پرپس کے لیے فارم بناتے ہیں تو میٹ پرپس کے لیے فارم میں آپ جو پیرنٹل فلاک والے ریبٹس ہیں اس کو پروڈیوس نہیں کر سکتے. اگر پروڈیوس کریں گے تو اگر مینجمنٹ وہ والی ہوگی تو آپ کے پاس اتنے اچھے نتائج نہیں آئیں گے. تو اچھے نتائج نہیں آئیں گے، اچھے ریبٹس کی سلیکشن نہیں ہو سکتی پھر پیرنٹل فلاک کے طور پہ. ٹھیک ہے، ناقص ریبٹ کی سلیکشن نہیں ہو سکتی. تو امید کرتا ہوں آپ سب کا اس سے جو ہے وہ ذہن کلیئر ہوا ہوگا، اور ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.